जनवरी 2026 का महीना बुर्जे दलू या अकेरियस के हामिल अफराद के लिए सितारों की चाल एक इंतहाई दिलचस्प और ड्रामाई कहानी की तरह तरतीब दे रही है। ये महीना महज 30 दिनों का मजमुआ नहीं है, बल्कि ये दो बिल्कुल मुख्तलिफ और मुतजाद अदवार पर मुश्तमिल है जो आपकी ज़िंदगी के रुख को मुतय्यन करने की सलाहियत रखते हैं। अगर हम इस महीने की मजमूई थीम पर नज़र डालें तो ये वाज़े तौर पर दो हिस्सों में तकसीम होता दिखाई देता है। महीने का पहला हिस्सा यानी इब्तदाई 20 दिन मुकम्मल तौर पर सुकून, तैयारी, बातनी शिफायाबी और पर्दे के पीछे रहकर काम करने के लिए मुख्तस हैं, जबकि महीने का आखिरी हिस्सा यानी 20 तारीख के बाद का वक्त अचानक एक ज़ोरदार धमाके की तरह आपकी ज़ात के इजहार, ज़ाहिरी दुनिया में नमूद और बड़े ज़ाती फ़ैसलों की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। ये तब्दीली इतनी वाज़ेह होगी कि आप महसूस करेंगे जैसे आप एक दुनिया से निकलकर दूसरी दुनिया में दाखिल हो गए हैं। इस महीने के इख्तिताम पर एक ऐसी तवानाई कारफरमा होगी जो वापसी के नामुमकिन होने यानी नो रिटर्न की कैफियत तारी कर देगी, यानी जो फैसले अब लिए जाएंगे वो पत्थर पर लकीर साबित होंगे। आइए सबसे पहले इस महीने के सबसे बड़े और तवीलुल मुद्दती फल्कियाती वाक़े का जिक्र करते हैं जो 27 जनवरी को रोनुमा होने जा रहा है। नेपच्यून, जो कि ख्वाबों, वजदान और रूहानियत का सैयारा है, बुर्जे हमल में दाखिल हो रहा है और ये आपके जायचे के तीसरे घर को मुतहर्रिक करेगा। तीसरा घर मुवासिलात, गुफ्तगू, सोचने के अंदाज, सीखने और रोज़मर्रा के मेल जोल से ताल्लुक़ रखता है। नेपच्यून का यहाँ आना आपकी गुफ्तगू और सोच में एक बहुत बड़ी तब्दीली लाएगा। दलू वाले आमतौर पर बहुत मंतकी, अक्ली और दिमागी लोग होते हैं, लेकिन नेपच्यून के असर से आपकी बातों में एक गैर मामूली नरमी, हमदर्दी और शफकत का अंसर शामिल हो जाएगा। आपके अल्फाज अब सिर्फ मालूमात का तबादला नहीं करेंगे, बल्कि दूसरों के लिए शिफा का काम करेंगे। आप महसूस करेंगे कि आप दूसरों के दर्द को बेहतर तौर पर समझ रहे हैं और आपकी बातचीत का अंदाज ज़्यादा जज्बाती और वजदानी हो गया है। ये वक्त उन लोगों के लिए बहुत बेहतरीन है जो तख्लीकी लिखाई, शायरी या रूहानी उलूम सीखने में दिलचस्पी रखते हैं। आपका दिमाग मंतक के साथ साथ अब छठी हिस्स का भी इस्तेमाल करेगा और रोज़मर्रा के फैसले करने में आपका वजदान आपकी बेहतरीन रहनुमाई करेगा। अब बात करते हैं महीने के पहले 20 दिनों की, जो कि एक ख़ास किस्म की खामोशी और ठहराव का तकाजा करते हैं। इस दौरान सूरज, अतारद, ज़ुहरा और मरीख सब के सब आपके 12वें घर में जमा होंगे। इल्म नजूम में 12वां घर तन्हाई, लाशऊर, माजी के मामलात और उन चीज़ों का घर है जो दुनिया की नज़रों से ओझल होती हैं। साल के आगाज़ में उमूमन लोग जोशो खरोश से नए मंसूबे शुरू करते हैं, लेकिन सितारों का इशारा है कि आपके लिए ये फुल स्पीड में आगे बढ़ने का वक्त नहीं है। ये वक्त रुकने, सांस लेने और पीछे मुड़कर देखने का है। आपका जिस्म और रूह आराम का मुतालबा करेंगे। अगर आप ज़बरदस्ती खुद को समाजी तकरीबात या भाग दौड़ में मसरूफ़ रखने की कोशिश करेंगे तो आप जल्द थकावट और उकताहट का शिकार हो जाएंगे। ये वक्त किसी पुरसुकून मकाम पर छुट्टियां गुजारने, रिट्रीट पर जाने या घर के किसी कोने में बैठकर किताब पढ़ने के लिए आइडियल है। ये वो मरहला है जहां आपको अपने माजी के बोझ उतारने हैं ताकि आप हल्के फुल्के होकर मुस्तकबिल का इस्तकबाल कर सकें। इस दौरान आपके 12वें घर के सैयारे आपके चौथे घर में मौजूद यूरेनस के साथ एक खूबसूरत जाविया बनाएंगे। चौथा घर घर और ख़ानदान का होता है और यूरेनस आपका हुक्मरान सैयारा है। इसका मतलब ये है कि आपको सबसे ज़्यादा सुकून और तहफ़्फ़ुज़ अपने घर की चार दीवारी में मिलेगा। घर आपके लिए एक पनाहगाह की हैसियत इख्तियार कर लेगा, जहां आप दुनिया के शोर शराबे से बचकर अपनी बैटरियां रिचार्ज कर सकेंगे। आप अपनी फैमिली के साथ पुरसुकून लम्हात गुजारना पसंद करेंगे और घरेलू माहौल में जो जज्बाती तहफ़्फ़ुज़ आपको मिलेगा वो बाहर कहीं मैसर नहीं होगा। ये वक्त है कि आप अपनी निजी ज़िंदगी का एहतराम करें और दूसरों को भी ये बावर कराएं कि फ़िलहाल आपको थोड़ी सी स्पेस की ज़रूरत है। मोहब्बत और रोमानवी मामलात में भी महीने के अवाइल में, ख़ासतौर पर 8 तारीख के आसपास, ज़ोहरा और मरीख का मिलाप 12वें घर में हो रहा है। ये एक बहुत ही पुरअसरार और दिलचस्प सूरत हाल है। 12वां घर चूंकि छिपी हुई चीज़ों का है, इसलिए हो सकता है कि कोई खुफिया मोहब्बत परवान चढ़े। शायद आप किसी ऐसे शख्स को पसंद करने लगें जिसका इजहार आप अभी दुनिया के सामने नहीं कर सकते, या हो सकता है कि आपका ताल्लुक किसी ऐसे शख्स से हो जो आपसे दूर है और ये मोहब्बत फासलों में परवान चढ़ रही है। बाज़ औक़ात ये इस बात की भी निशानदेही करता है कि आप अपने शरीके हयात के साथ कुछ निजी और रोमानवी लम्हात गुजारेंगे जो सिर्फ आप दोनों के दरमियान राज रहेंगे। ये कैफियत मनफी नहीं है, बल्कि ये इस बात का इशारा है कि मोहब्बत को अभी दुनिया की नज़रों से बचाकर रखने में ही बेहतरी है। इस राजदाराना कैफियत में एक ख़ास किस्म का सुकून और शिद्दत होगी जो ताल्लुक़ को मजबूत बनाएगी। काम और कैरियर के हवाले से पहले 20 दिन पर्दे के पीछे रहकर काम करने के लिए बेहतरीन है। अगर आप किसी नए प्रोजेक्ट, कारोबार या आइडिया पर काम करना चाहते हैं तो अभी इसका ऐलान मत करें। ये वक्त तहकीक, तफ्तीश और हिकमत अमली बनाने का है।
آپ کو چاہیے کہ خاموشی سے اپنے منصوبوں کی نوک پلک سنواریں، کانٹریکٹس کا بغور جائزہ لیں اور مستقبل کا نقشہ تیار کریں۔ یاد رکھیں، جو تیاری آپ اس خاموش دور میں کریں گے وہی آگے چل کر آپ کی بڑی کامیابی کی بنیاد بنے گی۔ اگر آپ نے کچے ذہن اور ادھوری تیاری کے ساتھ چیزوں کو لانچ کیا تو نتائج مایوس کن ہو سکتے ہیں۔ اس لیے صبر سے کام لیں اور وقت کا انتظار کریں۔ اس دوران تھیراپی، مشاورت یا روحانی علاج معالجے کے لیے بھی بہت زبردست توانائی موجود ہے۔ اگر آپ کے لاشعور میں کچھ پرانے خوف یا تکلیف دہ یادیں دبی ہوئی ہیں تو یہ وقت ان کا سامنا کرنے اور انہیں ہمیشہ کے لیے خیر بات کہنے کا ہے۔ پلوٹو اور 12ویں گھر کی توانائی مل کر آپ کو ایک گہری جذباتی صفائی، ڈیپ کلینزنگ کے عمل سے گزارے گی جو آپ کی روح کو ہلکا کر دے گی۔ جیسے ہی 20 جنوری کا سورج غروب ہوگا اور مہینے کا آخری اشرہ شروع ہوگا، آپ محسوس کریں گے کہ فضا میں یکدم تبدیلی آ گئی ہے۔ سیارے ایک ایک کر کے آپ کے 12ویں گھر سے نکل کر آپ کے پہلے گھر یعنی خود آپ کے برج دلو ایکویریس میں داخل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ سورج، عطارد، زہرہ اور مریخ یہ سب اہم سیارے اب آپ کے نشان میں ہوں گے۔ اچانک اندھیرے سے نکل کر آپ روشنی میں آ جائیں گے۔ یہ وہ وقت ہے جب سب کی نظریں آپ پر ہوں گی۔ پہلے گھر کی فعالیت کا مطلب ہے ذاتی پنرجنم، پرسنل ری برتھ۔ آپ کی خود اعتمادی آسمان کو چھونے لگے گی اور آپ کے اندر ایک نئی توانائی بھر جائے گی۔ یہ وقت ہے کہ آپ دنیا کو دکھائیں کہ آپ کون ہیں اور کیا چاہتے ہیں۔ آپ اپنی ظاہری شخصیت، لباس، سٹائل اور جسمانی صحت پر خصوصی توجہ دیں گے۔ بہت ممکن ہے کہ آپ اپنا حلیہ تبدیل کریں، نیا ہیئر سٹائل اپنائیں یا وارڈروب کو اپڈیٹ کریں تاکہ آپ کا ظاہری روپ آپ کی نئی اندرونی کیفیت کی عکاسی کر سکے۔ اس دورانیے میں زہرہ اور مریخ کی موجودگی آپ کے برج میں آپ کی مقناطیسی کشش کو بہت بڑھا دے گی۔ لوگ آپ کی طرف کھینچے چلے آئیں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ طاقت کے حصول کی کشمکش بھی پیدا ہو سکتی ہے۔ آپ کے اندر برداشت کی سطح کم ہو سکتی ہے اور آپ سمجھوتا کرنے کے موڈ میں بالکل نہیں ہوں گے۔ تعلقات کے حوالے سے یہ ایک فیصلہ کن موڑ ہوگا۔ اگر کوئی رشتہ آپ کی آزادی سلب کر رہا ہے یا آپ کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہا ہے تو آپ اس سے نجات حاصل کرنے میں دیر نہیں لگائیں گے۔ اس وقت آپ کا رویہ آر یا پار والا ہوگا۔ آپ رشتوں میں صداقت اور اصلیت کو ترجیح دیں گے، چاہے اس کی قیمت کچھ بھی ہو۔ اگر کوئی رشتہ سچا ہے تو وہ مزید گہرا اور مضبوط ہو جائے گا، لیکن اگر وہ کھوکھلا ہے تو وہ ٹوٹ جائے گا۔ مہینے کا آخری حصہ آپ کو ایسے فیصلے لینے پر مجبور کرے گا جن سے واپسی ممکن نہیں ہوگی۔ یہ فیصلے زہرہ، مریخ اور پلوٹو کی مشترکہ توانائی کے زیر اثر ہوں گے۔ چاہے یہ کسی زہریلے تعلق کو ختم کرنا ہو، کوئی نیا رشتہ شروع کرنا ہو یا کوئی بڑا ذاتی پروجیکٹ لانچ کرنا ہو، آپ جو بھی قدم اٹھائیں گے وہ انتہائی ٹھوس اور حتمی ہوگا۔ یہاں سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ خود کو منتخب کریں گے۔ آپ سیکھیں گے کہ دوسروں کو خوش کرنے کے لیے اپنی خوشی کی قربانی دینا اب مزید نہیں چلے گا۔ آپ اپنی ضروریات کو ترجیح دیں گے اور اس میں کسی قسم کا احساس جرم محسوس نہیں کریں گے۔ صاف اور واضح انداز میں نہیں کہنا آپ کے لیے آزادی کا باعث بنے گا۔ یہ بے حسی نہیں ہے، بلکہ یہ اپنی ذات کی حفاظت اور احترام کا عمل ہے۔ یہ وقت زندگی کے تمام شعبوں میں نئی شروعات کے لیے انتہائی سازگار ہے۔ چاہے آپ نئی نوکری شروع کرنا چاہتے ہوں، نیا کاروبار جمانا چاہتے ہوں یا اپنی زندگی کے طرز عمل میں کوئی بڑی تبدیلی لانا چاہتے ہوں، ستاروں کی مدد آپ کے ساتھ ہے۔ آپ کے پہلے گھر میں موجود سیارے آپ کو وہ ہمت اور ڈرائیو دیں گے جو کسی بھی نئے کام کے آغاز کے لیے درکار ہوتی ہے۔ آپ کے راستے کی رکاوٹیں دور ہوں گی اور آپ کو اپنی سمت کا واضح تعین کرنے میں مدد ملے گی۔ اس پورے مہینے کا نچوڑ یہ ہے کہ جنوری 2026 برج دلو کے لیے ایک ریسیٹ بٹن کی حیثیت رکھتا ہے۔ آپ گوشہ نشینی سے نکل کر محفل کی جان بنیں گے، خاموشی سے نکل کر گرجدار آواز بنیں گے اور پس منظر سے نکل کر مرکزی کردار ادا کریں گے۔ مہینے کے آغاز میں کی گئی تیاری، آرام اور خود احتسابی آپ کو مہینے کے آخر میں وہ طاقت فراہم کرے گی جس کی آپ کو ضرورت ہے۔ آپ کی شخصیت میں ایک نیا نکھار، ایک نئی چمک اور ایک نیا اعتماد پیدا ہوگا جو آنے والے پورے سال کے لیے آپ کی زندگی کی سمت تعین کرے گا۔ یہ مہینہ آپ کو سکھائے گا کہ جب آپ اپنی ذات کے ساتھ مخلص ہوتے ہیں اور اپنی روح کی آواز سنتے ہیں تو کائنات خود بخود آپ کے راستے ہموار کر دیتی ہے۔ اس لیے تیار ہو جائیں، پہلے آرام کے لیے اور پھر ایک شاندار اڑان کے لیے۔